अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको बताने जा रहे हैं कैसे बैरून मुल्क में मौजूद ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो बिफर चुके हैं। एक तरफ हुकूमत की जानिब से उनके आईडी कार्ड और पासपोर्ट ब्लॉक किए जा रहे हैं, दूसरी जानिब हुकूमत की जानिब से ये सोचा गया था कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो एहतजाज नहीं करेंगे, लेकिन अब ये सामने आ रहा है कि अब पहले जो गैर मुहज़्ज़ब अल्फाज चोर, डाकू और इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते थे, लेकिन अब जो है स्ट्रेट फॉरवर्ड जो है ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो मुस्लिम लीग नून के लोगों को, रहनुमाओं को गालियां दे रहे हैं। हत्ता कि वो लोग जो कि इस वक्त पाकिस्तान में वुज़रा है, उनको बैरून मुल्क जो वीडियोज़ आ रही हैं वहाँ पर देखा जा रहा है कि उनको गालियां, स्ट्रेट फॉरवर्ड गालियां दी जा रही हैं, धमकियां दी जा रही हैं। ज़रीफ़ आप जैसे कि सूरत हाल देख रहे हैं और वजारत दाखिला के इक़दामात भी देख रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब बड़ी स्पीड में हैं, वो चाह रहे हैं कि लोगों जो बैरून मुल्क ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो पाकिस्तान का असासा हैं उनके पासपोर्ट और आईडी कार्ड ब्लॉक किए जा रहे हैं। और उसके बाद ब्लॉक करने के बाद जो सूरत हाल है वो पहले से भी ज़्यादा गंभीर नज़र आती है। इस पर आप क्या कहेंगे? राना उस्मान शुक्रिया। देखें, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वोटर्स है वो एक बहुत बड़ी तादाद में मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो यहाँ पर रावलपिंडी इस्लामाबाद में नून लीग के नारे लगाते थे। कल परसों में एक दो दोस्तों की मैंने जब आईडी देखी फेसबुक की तो उन्होंने पीटीआई के झंडे लगाए हुए हैं। जब लोग मुल्क से बाहर जाते हैं ओवरसीज़ की जो है ना वो 95% से ज़्यादा, बल्कि ये अगर मैं 99% कहूँ तो तब भी ठीक होगा, ओवरसीज़ पाकिस्तानी जितने भी हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं वो सोशल मीडिया पे आपको पता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कितनी मुतहर्रिक है। पाकिस्तान में जो कुछ होता है ये तमाम चीज़ें इन्फॉर्मेशन पहुंच जाती हैं। इमरान खान एक अरसे से जो है वो जेल में बंद है, तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर है वो इस चीज़ पे खुसूसन पाकिस्तान में जो पीटीआई के वर्कर्स के साथ जो कुछ हुआ एहतजाज के बाद गिरफ्तारियाँ 9 मई दीगर वाक़यात में, तो उसके बाद जो ओवरसीज़ जो पाकिस्तानीज़ है जो आप पाकिस्तान में पैसा कमा के भेजता है बैरून मुल्क से, आपका मुल्क अगर डिफ़ॉल्ट नहीं है तो उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि आपके मुल्क का जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है वो आपको हर माह रेमिटेंस भेजता है। अगर वो रेमिटेंस बंद कर दें तो आपको वो अपने घर वालों के लिए भेजता है, लेकिन फिर भी ज़ाहिर है पाकिस्तान में तो वो पैसा वाला लाता है, फिर वो खर्च तो पाकिस्तान में ही होता है, हमारी इकॉनमी पे आगे लगता है, जिसकी वजह से आपका मुल्क जो है कायम व दायम है। अब मसला ये हुआ कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी में से वो अब ये सारे इस तरह के नहीं है, बदतमीज़ी करने वाले तो चंद लोग हैं। हाँ, खान के साथ ज़्यादा लोग हैं, लेकिन इस तरह के जो वाक़यात आते हैं हर पाकिस्तानी तो नहीं करता। अब हुआ इस तरह के जब इन्होंने मोहसिन नकवी साहब ने जी, अब मोहसिन नकवी के बारे में बता दूं कि मोहसिन नकवी कोई सियासतदान तो नहीं है भाई। मोहसिन नकवी तो जो है 62 लोगों के आदमी हैं, वो जो चाहे फैसला कर लें। उन्होंने आइंदा अवाम में तो नहीं जाना, उन्होंने आइंदा जो है वोट तो नहीं लेने आपके। आप जब एक किसी ओवरसीज़ पाकिस्तानी का पासपोर्ट ब्लॉक करते हो या उसको किसी लिस्ट में डालते हो तो पीछे उसका पूरा ख़ानदान होता है, उसकी नस्ल हो सकता है उसका ख़ानदान और नस्ल तो नून लीग के हों, पीपल्स पार्टी के हों, लेकिन जब आप किसी लेकिन ज़रीफ़ साहब, आपने ख़ानदान और नस्ल की बात की है तो आपको ये भी ज़रा बता दूं, और आपको इल्म में भी होगा कि असल में सबसे पहले अटैक जो किया गया है और जो चीज़ें के हथकंडे इस्तेमाल किए गए वो उनके ख़ानदान पे, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जिन्होंने काजी फ़ायद ईसा साहब के हवाले से एहतजाज किया था, उस एहतजाज के बाद जो लोग मेंशन हुए थे उनके घरों में पुलिस गई, अदारों के लोग गए, तोड़ फोड़ की, उनकी फैमिलीज़ को पर तशद्दुद किया, जिस तरह वो दावा कर रहे हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है। उसके बाद कुछ लोगों ने जो है वो एहतजाज से पीछे भी हटे, लेकिन आपको पता है कि कुछ लोग हटते हैं तो दूसरे लोग उनकी जगह लेने के लिए आ जाते हैं। आप देखें जो ख्वाजा आसिफ की वीडियो जो है उसमें वो बंदा नज़र नहीं आ रहा, लग रहा है कोई एजेड बंदा है और वो गालियाँ दे रहा है ख्वाजा आसिफ साहब को। और यहाँ पर प्रोटोकॉल में फिरने वाले, आगे पीछे गाड़ियों में फिरने वाले उधर ट्रेनों में फिर रहे हैं आम लोगों की तरह। एक इधर वो जो दूसरे वज़ीर हैं, वज़ीर इत्तलात साहब अता तारड़ साहब, वो आपने प्रोटोकॉल यहाँ पे देखा है इन लोगों का, और आप ओए देखें ओए वहाँ ओए, पर काली आप गाड़ियां उड़ड़ उड़ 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 हाँ, शोर मच जाता है उधर उधर इनको भाईजान। क्यों नहीं कोई गाड़ियाँ देता, क्यों नहीं इनके लिए कोई क्या वो हुकूमत क्यों प्रोटोकॉल नहीं देती? और ओ दूसरी बात, भाईजान, आप क्या बात कर रहे हैं? बरतानिया का जो 10 डाउनिंग स्ट्रीट है वहाँ पे अगर आप उनके वो जो आपकी जो उनका हमारा जैसे होता है ना वज़ीर आज़म हाउस है या वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट है, वो भाईजान 3 साढ़े 3 मरले के मकान में बना हुआ है, डबल के ट्रिपल स्टोरी है, 5 मरले के करीब है वो, यानी इससे ज़्यादा 5 मरले से कम होगा। वो उनका वज़ीर आज़म खुद इस तरह घूमते हैं, इनके लोग वो लोग अपने दिलों में राज करते हैं। अब यहाँ पर ख्वाजा आसिफ वाला वाक़या जो हुआ है वो आप सबने देखा। ख्वाजा आसिफ को वो बंदा कहता है कि जी मतलब हम किसी तरह ये नहीं कहते कि ये बातें अच्छी हैं, लेकिन आप देखें ख्वाजा आसिफ जो है क्या सूरत हाल बनी कि ख्वाजा आसिफ को वो शख्स गालियाँ देता है, नीचे जाता है, कहता है इतने लोग चाकू भी मार देंगे ने, तो ये वो इस तरह के।
اب اس کے اوپر دیکھیں مجھے لگتا ہے کہ شاید برطانیہ میں بھی اس کے اوپر ایکشن ہوگا، کیونکہ آپ اس طرح کی بہرحال آپ کسی کو جو ہے ان کے قانون کے مطابق منہ سے کہہ سکتے ہیں، لیکن تھریٹننگ یا اس طرح لیکن کی جو یار چیزیں ہو رہی. ظہیر صاحب اچھا عطا تارڑ کا واقعہ، اوورسیز پاکستانی جو ہیں ان کو آپ وہ ایسا عطا نہ تارڑ سمجھے کو کہ انہوں نے ایسی وہ گالیاں دی ماں بہن کی، یار مجھے خود بڑا برا لگا کہ عطا تارڑ کو انہوں نے اس کو جو ہے نا انہوں نے کیا کیا ماں بہن کی انہوں نے گالیاں دی برے الفاظ کا. عطا تارڑ جو ہے بیچارے صبر کرتے رہے یار، ایک لفظ انہوں نے منہ سے نہیں بولا. سر وہ اگر وہ پاکستان میں ہوتا گالیاں دینے والا تو وہ آپ نے دیکھا تھا، آپ نے ہی اور ہم نے رپورٹ کیا تھا، وہ منال ہنسنے پہ ہوٹل تھا، ہنسنے پہ. منال ہوٹل پہ نسنے پر کیا ان کے ساتھ کیا گیا تھا. یہ صبر نہیں، ادھر صبر کر وہاں کی حکومت صبر کرواتی ہے، اصل میں کوئی صبر نہیں کرتا. تو دیکھیں جو صورتحال یہ بالکل غیر مہذب ہے، اگر کسی کو گالیاں دی جائیں تنقید ضروری ہے، لیکن جب آپ اوورسیز پاکستانی جو پھر پاکستان سے ہم سے زیادہ پیار کرتے ہیں، کیونکہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم باہر چلے جائیں، اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، پاکستان میں بڑا انٹرسٹ ہوتا ہے. اور آپ کو میں یہ بتاؤں کہ وہ کئی سال 15 20 سال ہو گئے ظہیر صاحب، زیادہ تر لوگ جو اس طرح کے واقعات میں ملوث ہیں وہ پاکستان نہیں آئے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ان کی زمینوں پر قبضے ہو گئے ہیں، ان کے پاکستان میں گھروں میں دوسرے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو پتہ ہے پاکستان میں انصاف اور عدل و انصاف کا جو نظام ہے وہ کیسا ہے، اور اس لیے وہ پاکستان آتے نہیں. وہ چاہتے تھے، ان کی وش تھی. دیکھیں عمران خان کو لوگ اس لیے بھی پسند کرتے ہیں کہ اوورسیز کے لیے عمران خان کی جانب سے بڑے اقدامات کا اعلان کیا گیا، ہوئے نہیں. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں جو بیوروکریسی کتنی طاقتور ہے، کوئی بھی اقدام کرنے کے لیے اس بیوروکریسی سے کام کروانا آپ سمجھ لیں کہ پہاڑ کو توڑنے کے برابر ہے. تو انہوں نے اقدامات کا نہیں، اعلانات تو کیے لیکن اقدامات جو ہیں وہ نہیں ہوئے. لیکن اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں عدل و انصاف ہو، پاکستان میں صورتحال جو ہے وہ بہتر ہو. لیکن اب جیسے کہ صورتحال گمبھیر ہوتی جا رہی ہے، ایک طرف حکومت اور طاقتور لوگ جو ہے وہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں ان کے خلاف اقدامات کرنے جا رہے ہیں، اور پاسپورٹ NIC ان کی شہریت لے رہے ہیں کہ آپ شہری نہیں ہیں. دوسری طرف وہ لوگ جو احتجاج کرنے ان کی شدت میں اضافہ ہو گیا. اب پہلے ہم نے دیکھا تھا صرف نواز شریف کے گھر کے باہر، اب جس سڑکوں پر گلیوں میں جدھر لندن جائیں گے نا، اور میں آپ کو یہ بتاؤں، آپ جنیوا دیکھیں، جنیوا سے ویڈیو لیک ہوئی، جنیوا میں مریم نواز اور نواز شریف کے حوالے سے جو ایک خاتون جو ہے اس کی ویڈیو وائرل ہوئی. آپ کتنے لوگوں کو پکڑیں گے، کتنے لوگوں کو، پہلے آپ نے پاکستان میں لوگوں کو پکڑا، لوگوں کو آپ خاموش نہیں کروا سکتے. اس ایک کو بند کرواتے ہیں دوسرا بول پڑتا ہے، دوسرے کو بند کرواتے ہیں تیسرا بول پڑتا ہے. جب تک آپ اقدامات نہیں کریں گے، ایسے اقدامات جو لوگ پسند کرتے ہوں، اور وہ تب تک جو ہے وہ اس طرح یہ کام چلتا رہے گا اور صورتحال یار بد رانا سے صاحب بدتر مجھے ہوتی جائے یاد گی. ہے یہ جب تک عمران خان جو ہے وہ حکومت پہ تھے، نواز شریف اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھے، مجھے یاد ہے لوگ نواز شریف کو پسند کرتے تھے. ایک بڑی تعداد تھی جو نواز شریف کو پسند کرتی تھی. جیسے ہی جو ہے وہ نواز شریف کا ووٹ کو عزت دو کا جو بیانیہ ہے وہ جیسے ہی جو ہے چینج ہوا، اور اس کے بعد پھر جو ہے ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ جیسے ہی چینج کیا شہباز شریف صاحب نے، اور اس کے فوری بعد نواز شریف بھی اس کے انہوں نے حمایت کی، مریم دیکھیں نواز کو کل بھی. نواز شریف صاحب نے بھی پریس کانفرنس کی ہے انگلینڈ میں. آپ دیکھیں کہ اس وقت پنجاب میں یہ صورتحال ہے کہ سموگ ہے، اور سموگ سے ہزاروں لوگ بیمار ہیں. پنجاب بڑے بڑے شہروں میں دنیا کے نمبر 1 پہ آ رہے ہیں. وہاں پر وزیر اعلیٰ لیڈر کو دیکھا، لیڈر کو پاکستان ہونے کے بجائے وہ کہہ رہے ہیں میں ٹریٹمنٹ کروں. کیا پاکستان میں آپ نے ایسا ہاسپٹل کیوں نہیں بنایا کہ آپ اپنا ٹریٹمنٹ یہاں سے کروا سکیں؟ کیا پاکستانیوں کو بھی سہولت، آپ مجھے آپ دیکھ سکتے ہیں ظریف صاحب کہ کئی لوگ جو ہے وہ ٹیسٹوں کے لیے پریشان ہیں، مختلف لیبارٹریز اوپن ہیں لیکن ٹیسٹ اتنے مہنگے ہیں کہ آپ جا کے اپنے ٹیسٹ نہیں کروا سکتے. کیا ان کے پاس یہ اقدام جو ہے، چلے یہ اپنا ٹریٹمنٹ کروا رہے ہیں تو ان لوگوں کا ٹریٹمنٹ کون کروائے گا جو سموگ سے پڑے ہوئے ہیں؟ کون ان کی دیکھ بھال کرے گا؟ اب آپ کو پتہ پورا مریم اورنگزیب ادھر، مریم نواز ادھر، عطا تارڑ ادھر، خواجہ آصف ادھر، کہ مطلب آپ نے صرف ایک پریس کانفرنس کے لیے خواجہ صاحب وہ جو ادھر پہنچ گئے کہ یار وزیر دفاع ہے، آپ کو کون سا ڈر لگ گیا اتنا کہ آپ لوگ سارے جا کے ادھر لنڈن میں بیٹھ کے پریس کانفرنسیں کر رہے ہیں؟ کیا کر رہے ہیں؟ کیا حکمت عملی ہے کہ آپ دوبارہ لیکن بہرحال بات یہ ہے کہ جی نون لیگ کو ایسے اقدامات کرنے ہوں گے کہ جن اقدامات سے ان کی جو ہے وہ عام آدمی کے اندر کی جو اندر جو ان کی عزت بڑھے. اس کے لیے کیا ہے، وہ رولز آف لا کو فالو کریں عوام کے اندر. نون لیگ ایک بڑی جماعت ہے، نون لیگ کو اب ایسا کرنا ہوگا کہ ان کا وہ جو ہے ان کا بیانیہ جو ہے، لیکن مسئلہ وہ ہے کہ اتنے عرصے سے آپ لوگوں کو یقین مانیں. میں جس علاقے میں رہتا ہوں، میں نے خود کئی دفعہ جو مجھے یاد ہے میں خود
नून लीग को वोट देता रहा हूँ, माजी में कितनी बार वोट दी, हनीफ अब्बासी साहब से बड़े अच्छे हमारे ताल्लुकात हैं, हमारे हल्के से खड़े होते हैं, लेकिन अब मैं देख रहा हूँ कि हम सब के जज्बात आहिस्ता आहिस्ता तब्दील हो रहे हैं। जब ज्यादा देखते हैं कि जी इनके इलाज बैरून मुल्क होते हैं, इनका सब कुछ बैरून मुल्क होता है। आम आदमी जब हम सरकारी अस्पताल जाते हैं, पहले तो पर्ची के लिए 150-200 बंदों की लाइन है, फिर उस डॉक्टर के पास जाने के लिए लाइन है, फिर अगर वो डॉक्टर लिख दे कि आपका टेस्ट होगा तो भाईजान वो टेस्ट करवाने के लिए जब आप पहुंचे 300 की लाइन है। तो वो कहते हैं जी आप कल आना। अच्छा, एक दिन आपको डॉक्टर चेक करेगा, अगले दिन आपके टेस्ट होंगे और उसके बाद 3 दिन बाद आपका रिजल्ट आएगा। आप लोगों को बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी जो है उनको पहुँचाएँ। देखिए तालीम इतनी महंगी है और सेहत इतनी महंगी है, खुराक जो बुनियादी ज़रूरत बहरहाल जी, अगर इस जिंदा तरह रहने के के। इकदाम होंगे तो फिर लोगों का रिएक्शन जो है वो आपके सामने नहीं जी, है। मुझे ज़रीफ साहब ये भी तो बताया ना, कल नवाज शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो कह रहे हैं कि इशारिये मईशत के इशारिये भी अच्छे आ रहे हैं। उसके बाद वो जो स्टेट बैंक की जानिब से पॉलिसी जारी की जाती है, शरह सूद जो है उसको भी कम कर दिया गया है। तो यार मुझे बताएं, ये सब कुछ करने के बावजूद आपको स्टेबिलिटी क्यों नहीं नज़र आ रही? ग्राउंड पे लोग क्यों परेशान हैं? आम आदमी की ज़िंदगी जो है वो क्यों मुश्किल होती जा रही है? तो बहुत शुक्रिया आज के प्रोग्राम के साथ राना उस्मान और मोहम्मद ज़रीफ़ को दीजिएगा इजाज़त। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कैपिटल इनसाइट को सब्सक्राइब कर लें और जो बेल आइकन का बटन है उसे भी क्लिक कर लें ताकि हमारी आइंदा आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।